वेलकम बैक। आज हम बात कर रहे हैं कि तालिबान के हक में वज़ीर आला शहबाज शरीफ का बयान और इसकी सियासी असरात। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मारूफ तज्ज़िया नगार जनाब नज़ीर नाजी साहब। अस्सलाम वालेकुम नाजी साहब। नाजी साहब, आज आपका बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल था और उसमें आपने इस जो शहबाज शरीफ साहब की जामा नईमिया के अंदर स्पीच थी उसके आपने डिफरेंट सियासी पहलू जो हैं और डिफरेंट रेपरकशंस उसकी जो इंटरनेशनल एंड नेशनल हो सकती हैं उस पर बात की। सो वुड यू लाइक टू डिस्कस दैट विद मी? आप इसको कैसे देखते हैं स्पीच को? मैं जी इसे जैसा कि मैंने लिखा भी है जी कि हम पहले ही जिस जंग में फंसे हुए हैं जी ये इस लिहाज से बहुत तकलीफ दह और बहुत नुकसानदेह है जी कि कौम के अंदर जो यकजहती होना चाहिए किसी भी जंग में जी वो किसी न किसी वजह से पैदा नहीं होने दी जा रही। जी जमात इस्लामी ने कभी मजम्मत नहीं की इसकी जो टेररिज्म है, जी बल्कि हद ये है कि जमात के अमीर, एक मरतबा मैं भी उसमें था टॉक में, वो जो लड़की को कोड़े लग रहे थे जी जी तो वो उसका जवाब दे रहे थे बैठे हुए। अच्छा तो हम ये कह रहे थे कि ये सज़ा कितनी भी आप इसको इस्लामी कह दें लेकिन जिस तरह दी गई है वो इस्लामी नहीं थी। लेकिन अगर हम रिलीजियस पार्टीज को अलग करें तो PMLN की तरफ से ये आना तो बहुत जी नहीं, उससे पहले एक एडवेंचरिस्ट आए हुए हैं हमारे क्रिकेट खेलते खेलते पॉलिटिक्स में आ गए। जी जी वो तो सालसी पेश कर रहे हैं अपनी। हाँ उन्होंने तो कहा कि मैं आता हूँ दरमियान में और तालिबान और हुकूमत का मैं मुज़ाकरात कराता हूँ। इसका मतलब है कि उनके तो बाकायदा उनके साथ रवाबत है और कॉन्फिडेंस है, म्यूचुअल कॉन्फिडेंस है। जी जी इधर ये मुस्लिम लीग नून का जो पॉलिसी वाइज रहा है रवैया जी वो जाहिर है कि बट उनका अगर हम झुकाव देखें तो इमरान खान का इतना वोट बैंक हमने देखा कि इलेक्शंस में नहीं था एंड ही रियली वो तो सब खुल के सामने आ गया। नॉट मैटर कि वो इस वक्त क्या सोच रहे हैं। इस वक्त तो हमने PMLN को देखना है जो इलेक्शंस जीत रही है, जो अवाम जिनके लिए वोट जो दे रहे नेशनल हैं, पार्टी है और जो पंजाब के अंदर रूल कर रही है पार्टी। बिल्कुल। और मुल्क की जो दो बड़ी जमातें हैं उन्हीं में एक हुकूमत में है कोलिशन के साथ, एक अपोजिशन में है। जी अपोजिशन में ये है और पंजाब में हुकूमत में शामिल हैं। जी और दूसरी बात ये है कि चारों चीफ मिनिस्टर जो भी सेंसिटिव सब्जेक्ट्स होते हैं उन पे इनको ब्रीफिंग आती है, जी इनको इंटेलिजेंस के समरीज आती हैं, जी इनको इंटीरियर मिनिस्ट्री की तरफ से फीडेड होता है, बिल्कुल इन्हें आर्मी की तरफ से होता है। क्योंकि देखिए सिक्योरिटी जो इंटरनल सिक्योरिटी इस वक्त ज़्यादा जो हमारी फौज की और हमारी हुकूमतों की जो जदोजहद है वो इंटरनल थ्रेट्स हैं जो पेश आते हैं। जी और इंटरनल थ्रेट्स को प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स और इंटीरियर मिनिस्ट्री और फौज ये सारे मिलकर ही उनको फेस करते हैं। जी अच्छा नाजी साहब, ये एक सलमान तासीर साहब की हम अर्लियर ऑन इन दिस प्रोग्राम देख उन्होंने जो स्टेटमेंट दी उसको देख रहे थे तो उन्होंने बात की एक स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग यूनिट की जिसमें मेजर मुश्ताक और राना मकबूल जिसको रन कर रहे हैं रिपोर्टिंग स्ट्रेट टू चीफ मिनिस्टर शहबाज टाउन में जिनका दफ्तर टारगेट बना है। तो उन्होंने उस पर तनकीद की तो राना साहब ने साइड ली उनकी मेजर मुश्ताक की और उन्होंने कहा कि वो तो बहुत अच्छे ऑफिसर हैं एंड ही इज नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल और ये एजेंसी जो है ये बहुत अच्छी अपनी प्रोग्रेस और सबको चीफ मिनिस्टर को बताती है। तो आप इसके बारे में क्या कहेंगे? इज देयर एनीथिंग कंट्रोवर्शियल अबाउट दिस? देखिए नहीं, ये कंट्रोवर्शियल मैं इसलिए नहीं कहूँगा कि हालात हमारे गैर मामूली हैं। ठीक है। अमूमन आप देखा होगा, मैंने भी देखा है कि जंगों में इमरजेंसी जो है वो नाफिज कर दी जाती है। बिल्कुल। तो इस जंग में तो बहुत ही इमरजेंसी। हाँ जी। तो इस इमरजेंसी को मीट करने के लिए अगर प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी कोई इन्वेस्टिगेशन सेल बनाती है जी तो उसको बनाना चाहिए, क्योंकि हालत ये है कि जंग में आपके पास जो भी सलाहियतें हैं जी जी जो भी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं वो सारे के सारे आपको स्टेक पे लगाना पड़ता है, करना बहुत जरूरी है। इस वक्त हमें ज्वाइन कर रही हैं रुकन सरहद असेंबली निगत और एकजई साहिबा जो कि PMLQ से ताल्लुक रखती हैं। अस्सलाम वालेकुम निगत। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? बस ठीक, थैंक यू। निगत, ये जो प्रो तालिबान बयान था मियां शहबाज शरीफ का, इसका आपका इतना स्ट्रॉन्ग रिएक्शन था कि आपने असेंबली में अपना दुपट्टा फेंका, तो इसकी क्या वजह थी? देखें जी, मेरा इतना शदीद रद्द अमल ही इस बात की गमाजी कर रहा है कि पाकिस्तान के तमाम अवाम को उनके बयान से जिस तरीके से दुख पहुंचा है
کیونکہ ہم سب اگر صوبائیت کی باتیں کرنے لگیں تو میرا خیال ہے کہ پھر ہم لوگ ایک نہیں رہ سکیں گے. جس طریقے سے ابھی میرے بھائی نے کہا کہ طالبان جس طریقے سے انہوں نے بات کی تو میں سمجھتی ہوں کہ ان کے ان بیان سے جو ہے تو یہ واضح طور پہ پتہ چل گیا ہے کہ ان کے باقاعدہ طالبان کے ساتھ مراسم بھی ہیں اور وہ ان کے لیے نرم گوشہ بھی رکھتے ہیں. ورنہ وہ صرف پنجاب کی بات نہ کرتے, وہ یہ کہتے اگر وہ انہوں نے واقعی پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کے جو آئین کے مطابق حلف لیا ہے اور وہ ایک بہت بڑے صوبے پہ رول کر رہے ہیں تو وہ پاکستان کی بات کرتے ہیں. انہوں نے صوبے کی بات کر کے آلدو کہ پاکستان میں سب سے بڑا صوبہ پنجاب ہے اور ہم اس کو ایک اپنا بڑا بھائی سمجھتے ہیں تمام تینوں صوبے, لیکن اس کا یہ مطلب ہے شہباز شریف صاحب کے اس بیان کا کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ بڑے بھائی کو تو طالبان سے یہ اپیل کی کہ بڑے بھائی کو چھوڑ دو, باقی 3 بھائیوں کو قتل کر دو, اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہاں آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے خیال میں آپ کے صوبے کا کیسے ری ایکشن ہوگا, اور یہ پی ایم ایل این بیکاز وہ فرنٹیئر میں ان کے کوئی خاص روٹس نہیں ہیں اور انہوں نے پرٹیکولرلی پی ایم ایل این کی قیادت کی بات کی, سو ہاؤ ڈو یو سی اٹ ایز پی ایم ایل پولیٹیشین بیکاز آپ کاف لیگ سے تعلق رکھتے ہیں؟ دیکھیں جی, میں اس وقت کسی ایک پارٹی کی بات نہیں کر رہی ہوں کیونکہ شہباز شریف صاحب نے صرف اپنی پارٹی کے متعلق بات کیا ہے اور ہم یہاں پہ جنگ لڑ رہے ہیں پورے پاکستان کی, کیونکہ اگر پاکستان ہے تو ہم سب ہیں, پاکستان سلامت ہے تو ہم سب کی پولیٹکس ہیں. ایکچولی شہباز شریف صاحب کے اس بیان سے تو یہی لگتا ہے کہ وہ یہاں پہ صرف رول کرنے آئے ہیں اپنی جماعت کے لیے اور رول کرنے کے بعد دوبارہ جدہ واپس چلے جائیں گے کیونکہ ان کا تمام اثاثے اور تمام کچھ جو ہے تو وہ باہر ہے. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت NWFP میں جن عورتوں کو کوڑے مارے جا رہے ہیں, جن بچیوں کے اسکول جلائے جا رہے ہیں اور جس طریقے سے مائیں بہنیں اپنے بچوں خامدوں اور اپنے لوگوں کو جو ہے تو وہ ان تمام دہشت گردی میں جو تو کھو رہے ہیں, تو ان کے جذبات تو ایسے ہوں گے کہ وہ میں سمجھتی ہوں کہ ان کے جذبات تو مجھ سے بھی زیادہ ہوں گے. ہم تو صبح ناشتے میں بھی دھماکہ کھاتے ہیں اور دوپہر کو لنچ پہ بھی دھماکہ ہوتا ہے اور رات کو ڈنر پہ بھی دھماکہ ہوتا ہے. نگت, ہم ابھی رانا ثناء اللہ سے بات کر رہے تھے ارلیئر آن ان دس پروگرام اور انہوں نے کہا کہ جو شہباز شریف کی یہ اسٹیٹمنٹ تھی یہ کوئی صحافیوں کے جواب کے ری ایکشن میں تھی, تو آپ ان کی اس بات کو فیس ویلیو پہ کیوں نہیں لے رہے؟ نہیں جی, میں دیکھیں جی, جب بھی کوئی وزیر اعلیٰ ہوتا ہے اس نے آئین کے تحت حلف اٹھایا ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کی وہ اس نے صوبے کے لیے نہیں حلف اٹھایا ہوتا, اس نے پاکستان کے لیے حلف اٹھایا ہوتا ہے کہ وہ پاکستان کی سلامتی کے لیے کام کریں گے. اگر ان پہ کویسچن تھا بھی تو وہ کویسچن کا جواب اس طریقے سے دے سکتے تھے کہ پاکستان میں دہشت گردوں کو ہم اپیل کرتے ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی نہ کی جائے. آپ دیکھیں سندھ, بلوچستان, NWFP اور ایون پنجاب کے ہمارے بہن بھائی جو ہیں وہ بھی ہمارے ہی ہیں کیونکہ ہم سب لوگ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ پنجاب میں دھماکے ہوں اور باقی صوبے جو ہیں تو وہ آرام سے بیٹھیں. ہم اس وقت حالت جنگ میں ہیں, پورا پاکستان حالت جنگ میں ہے, ہماری افواج پاکستان اس وقت لڑ رہی ہیں ان کے ساتھ. تو یہ چونکہ اس قسم کا تاثر یہ دینا کہ بھئی افواج پاکستان کو بھی. ناظرین, ہم یہاں پر لیں گے ایک بریک اور بریک کے بعد ہم گفتگو کا سلسلہ کنٹینیو رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.